खोजी। Kids Learning. अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, आपका खोजी आपके लिए बहुत प्यारी कहानी खोज के लाया है Wow. कि दुनिया में सबसे ज्यादा सखी कौन होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखल यानी कंजूसी और तंग दिली को बहुत बुरी आदत करार दिया है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी सहाबा, ख्वाह वो गरीब थे या अमीर, सभी बड़े दरिया दिल थे और अल्लाह ताला की राह में अपनी ज़रूरतें छोड़कर भी खर्च करने से नहीं हिचकिचाते थे। इनमें से बाज़ तो हद से ज़्यादा सखी थे और दूसरों के लिए उनकी बराबरी करना बहुत मुश्किल था। ऐसे सहाबा में ये 3 हज़रात बहुत मशहूर थे। नंबर 1, हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़िर रज़ी अल्लाह अन्हु। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब के बेटे थे। इनके दरवाजे से कभी कोई सवाली खाली हाथ न जाता था। और नंबर 2, हज़रत कैस बिन साद अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु। ये मदीना मुनव्वरा के कबीला खजरज के सरदार हज़रत साद बिन अब्बादा रज़ी अल्लाह अन्हु के फर्जंद थे। हज़रत साद बिन अब्बादा रज़ी अल्लाह अन्हु भी बड़े सखी थे और सैकड़ों लोग उनके दस्तरखान पर पलते थे। इस तरह हज़रत कैस भी हद से ज़्यादा सखी थे। जो हाजतमंदों से सवाल करता उसकी मदद उसकी हाजत से बढ़कर करते थे। नंबर 3, हज़रत उराबा बिन औस अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु। ये मदीना मुनव्वरा के कबीला औस के सरदारों में से थे। इंतहा दर्जे के सखी थे। ये मुमकिन ही नहीं था कि कोई हाजतमंद इनके दरवाजे पर आए और उसकी हाजत पूरी ना हो। एक दफ़ा का जिक्र है कि मदीना मुनव्वरा में चंद दोस्त एक जगह बैठे थे कि इनके दरमियान इस बात पर बहस छिड़ गई कि हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र, हज़रत कैस बिन साद और उराबा बिन औस में सबसे ज़्यादा सखी कौन है। हर एक की राय जुदा जुदा थी। आखिर ये फैसला हुआ कि एक एक आदमी इन तीनों असहाब में से इनके पास जाए जिनको वो ज़्यादा सखी समझता है और इनसे कुछ मांगे, फिर जो कुछ उनसे मिले वो इस मजलिस में आकर बताए। इस फैसले के मुताबिक 3 अशखास इन तीनों के पास गए और जो सुलूक उनके साथ हुआ उसका हाल उन्होंने यूं बयान किया। जो शख्स हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु के पास गया उसने अर्ज़ किया, मैं मुसाफिर हूँ, रास्ते का खर्च ख़त्म हो गया है, आपसे मदद की दरख्वास्त है। हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु उस वक्त घोड़े पर सवार कहीं जाने के लिए तैयार थे। मुसाफिर की दरख्वास्त सुनकर उसी वक्त घोड़े से उतरे और घोड़े की बाग मुसाफिर के हाथ में देकर फरमाया, भाई घोड़े की रकाब में पाँव रखो और उस पर सवार हो जाओ। अब उस घोड़े के मालिक तुम हो और उसकी ज़ैन के साथ एक थैली भी है, उसमें जो कुछ है वो भी तुम्हारा है। जब वो साइल घोड़े पर सवार हो गया तो उसको एक तलवार भी इनायत फरमाई और उसे बताया कि ये मेरे दादा हज़रत अली असदुल्लाह गालिब रज़ी अल्लाह अन्हु की तलवार है, इसे संभाल कर रखना। जब वो घोड़ा लेकर वापस मजलिस में पहुंचा और थैले को खोला गया तो उसमें 4000 दीनार और कीमती उम्दा चादरें थीं। इस सब के अलावा शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की तलवार भी हज़रत अब्दुल्ला का अतिया थी। दूसरा शख्स हज़रत कैस बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हु के घर गया तो वो सोए हुए थे। उनकी कनीज़ ने पूछा, तुम किस गर्ज से हज़रत कैस से मिलना चाहते हो? उसने कहा, मुसाफिर हूँ और रास्ते का खर्च ज़ादेरा ख़त्म हो गया है। कनीज़ ने कहा, तुम्हारी इस मामूली ज़रूरत के लिए हज़रत कैस को जगाना मुनासिब नहीं। फिर वो अंदर जाकर
ایک تھیلی لائی اور اسے سائل کو تھماتے ہوئے کہا اس میں 700 دینار ہیں۔ اس وقت حضرت قیس کے گھر میں اتنی ہی رقم ہے۔ دینار سونے کا ایک قیمتی سکہ ہوتا ہے۔ گھر کے ساتھ کی حویلی میں اونٹ بندھے ہوئے ہیں، ان میں سے اپنی مرضی کا ایک اونٹ پسند کر لو۔ وہاں حضرت قیس کا ایک غلام بھی موجود تھا، اسے بھی اپنا غلام سمجھو۔ آپ اس غلام کے ساتھ اونٹ پر سوار ہو کر اپنے سفر پر روانہ ہو جاؤ۔ حضرت قیس نے لوگوں کی ایسی معمولی حاجتیں پوری کرنے کا پورا اختیار دے رکھا ہے۔ جب سائل چلا گیا تو کچھ دیر کے بعد حضرت قیس نیند سے بیدار ہو گئے۔ لونڈی نے سارا قصہ بیان کیا تو انہوں نے فرمایا معلوم نہیں تم نے جو کچھ اس مسافر کو دیا ہے اس سے اس کی حاجت پوری ہو گئی ہے یا نہیں، لیکن میرا قیاس ہے کہ جو کچھ اس کو ملا اس سے وہ خوش ہو گیا، کیونکہ اس نے میرے جاگنے کا انتظار نہیں کیا اور اپنے سفر پر روانہ ہو گیا۔ تم نے جو نیک کام کیا اس کے بدلے میں آج سے تم آزاد ہو۔ ادھر وہ شخص اونٹ، دیناروں کی تھیلی اور غلام کے ساتھ دوستوں کی مجلس میں پہنچ گیا۔ تیسرا شخص حضرت عرابہ بن اوس رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچا۔ ان دنوں حضرت عرابہ بہت بوڑھے، نابینا اور کمزور ہو چکے تھے اور نماز کے لیے 2 غلاموں کے سہارے مسجد میں جایا کرتے تھے۔ اس وقت حضرت عرابہ 2 غلاموں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے نماز کے لیے مسجد کی طرف جا رہے تھے۔ اس شخص نے ان کو سلام کیا اور کہا اے عرابہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی، آپ میری بات سنیں گے؟ حضرت عرابہ نے فرمایا کہو کیا کہتے ہو؟ اس شخص نے کہا میں ایک مسافر ہوں اور میرا راستے کا خرچ ختم ہو گیا ہے، آپ کے پاس مدد کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ یہ سن کر حضرت عرابہ رضی اللہ عنہ نے اپنے ہاتھ غلاموں کے کندھوں سے ہٹائے اور بائیں ہاتھ کو دائیں ہاتھ پر زور سے مار کر فرمایا عرابہ نے اپنا تمام مال اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا ہے، یہ 2 غلام باقی رہ گئے ہیں، تم ان کو لے جاؤ، اب یہ تمہارے حوالے ہیں۔ سائل نے کہا حضرت آپ کو تو خود ان کی سخت ضرورت ہے، میں انہیں نہیں لوں گا۔ حضرت عرابہ نے فرمایا میں ان کو تمہارے حوالے کر چکا، اب یہ تمہارے ہیں، اگر تم چاہو تو انہیں آزاد کر دو اور چاہو تو اپنے پاس رکھو۔ یہ فرما کر وہ دیوار کا سہارا لے کر آگے بڑھے اور ٹٹولتے ہوئے مسجد کی طرف چل دیے۔ وہ شخص ان غلاموں کو ساتھ لے کر مجلس میں پہنچ گیا۔ ایک مقررہ دن کو سب دوست اکٹھے ہوئے اور ان کی اس مجلس میں 3 آدمی جن کو انہوں نے سائل بنا کر 3 بزرگوں کے پاس بھیجا تھا حاضر ہوئے اور ہر ایک نے اپنے ساتھ ہونے والے سلوک کا حال سنایا تو سب اش کر اٹھے اور 3 بزرگوں کے بارے میں کہا یہ 3 بہت سخی اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہیں۔ اب رہی یہ بات کہ ان 3 میں اس وقت سخاوت کے لحاظ سے سب سے زیادہ سخی کسے کہا جائے تو وہ حضرت عرابہ ہیں کہ انہوں نے اپنا سب کچھ اللہ کے راستے میں دے دیا۔ تو پیارے بچوں، یہ تو ایک خاص واقعہ ہے۔ حقیقت یہ ہے یہ 3 بزرگ بے انتہا سخی تھے جو سخاوت میں ایک دوسرے کا مقابلہ نہیں کرتے تھے، بلکہ اللہ کو راضی کرنے کی خاطر حاجت مندوں کی حاجتیں پوری کرنے کے لیے ان سے جو کچھ ہو سکتا تھا کر گزرتے تھے۔ تو یہ تھی میری نئی کھوج، دنیا میں سب سے زیادہ سخی کون؟ تو اب آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ زیادہ سخی کون تھے۔ تو آئیے پھر ان کے نقش قدم پہ چلتے ہیں۔ پیارے بچوں، ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد ایک نئی کھوج کے ساتھ، ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اپنے کھوجی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ کھوجی Kids Learning.